अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि गला जो है बंद हो चुका है, और इसकी बैकग्राउंड ये है कि जलसा जो इज्तिमा अंसारुल्लाह पे इतने दोस्त मिले हैं, सारा दिन बात कर के साथ फिर ये मुरगन गुज़ाएँ खा के गले पे काफ़ी असर है, लेकिन बावजूद इसके हम इंशाल्लाह ताला आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलाते हैं। उन्होंने अपना नया यूट्यूब चैनल भी शुरू किया है और अमेरिका में वो किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। आजकल उनकी वीडियोस जो हैं बड़ी तेज़ी से मुश्तहर हो रही हैं, तो इनके साथ अभी कुछ मालूमाती गुफ्तगू करेंगे और दूसरा इस इज्तिमा के मतलब इनके कोई रिमार्क्स लेंगे, और बाकी फिर पुराने दोस्त जो हमारे कॉमन हैं उनके मतलब कुछ बातें ले जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक अफजल भाई, आप कैसे हैं? बिल्कुल खैरियत है। ये आवाज़ उम्मीद है कि हमारी इसके ज़रिए आवाज़ क्लियर आएगी। ये अफजल उपल साहब हैं। थोड़ा सा तारुफ ये अपनी ज़ुबान से करवा देते हैं। मैंने कोशिश की है थोड़ी सी, लेकिन आप थोड़ा सा ब्रीफ लोगों को बता दें। ज़रूर थोड़ा अफजल भाई, आपके साथ तो पुरानी मुलाकात है रबवा से, तो एक ही क्लास में थे तालीमुल इस्लाम स्कूल में, तो उसके बाद से फिर अब मुझे नहीं याद आप कब आए थे जर्मनी? मैं 90s में स्विट्ज़रलैंड आया था। 1990 में मैं निकला था। अच्छा, हम भी? हाँ जी, मैं भी फिर 1990 में ही आए हैं यहाँ पे कनाडा में। उसके बाद फिर यहाँ से मैंने कनाडा से जो है मास्टर्स PhD और उसके बाद आजकल यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा हूँ मैं। आपकी बात में मुझे याद आया कि जो एजुकेशन है ना, उसकी जो अहमियत है वो यहाँ कनाडा अमेरिका आके उसका एहसास होता है, क्योंकि हमने भी मैट्रिक तक स्कॉलरशिप लिया, लेकिन उसके बाद जो था ना, पहला टारगेट ये हुआ कि बाहर निकल जाए बगैर एजुकेशन के। आपने माशाल्लाह एजुकेशन को जारी रखा, उसके ऊपर आपने यहाँ भी आकर स्ट्रगल की, और आज आप जिस पोजीशन पे हैं उसको अगर हम कंपैरिजन करें, यूरोप में लोग आते हैं ना, वो अक्सर उनका पहला टारगेट ये होता है कि काम शुरू कर दो बस ये। और ये लोगों के लिए एक बहुत बड़ा ये मेरा ख्याल मैसेज है कि जो लोग टैलेंट रखते हैं, अल्लाह ताला ने उनको टैलेंट से नवाजा है, वो अपना टैलेंट ज़ाया ना करें। जब यूरोप आएँ, अमेरिका आएँ, पैसा जो है वो तो आना ही आना है, लेकिन अगर आप पढ़ के लेंगे तो वो लॉन्ग टर्म है। लेकिन अगर आप शॉर्टकट की कोशिश करेंगे तो फिर उसके बाद एक वक्त आता है, वहाँ आके इंसान सोचने पे मजबूर हो जाता है कि मैंने एजुकेशन की होती तो अच्छा था। तो आप इनका नाम अफजल उपल है, मेरा नाम अफजल वैंस है। मेरा चैनल अफजल वैंस के नाम से है, इनका चैनल गालबन अफजल उपल के नाम से, या आपने कुछ और नाम? चैनल का नाम है डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब की किताब है आइडियल्स एंड रियलिटीज़। आइडियल्स, तो उसका उर्दू में तर्जुमा करके भी है मिसाली नज़रियात और हक़ाइक़। ज़बरदस्त। तो बाकी आपने उस एक मैंने आपकी वीडियो देखी, आपने उसमें सारा अपना तारुफ करवाया हुआ। हाँ जी, और वो मेरा ख्याल अगर दोस्त उसको देख लें तो पूरी डिटेल से इनको पता चल जाएगा कि अफजल उपल साहब क्या कर चुके हैं, क्या पढ़ चुके हैं। लेकिन आज हमारी जो मुलाकात हुई है, ये अमेरिका से यहाँ आए हैं, मैं जर्मनी से आया हूँ, मुलाकात कनाडा में हो रही है। और आज जो इज्तिमा है यहाँ अंसारुल्लाह का, मैंने इसकी चंद क्लिप्स बनाई हैं, कुछ वीडियोज़ अंदर की ज़ियाफ़त की जैसा बड़ी ज़बरदस्त, और बाज़ दोस्तों के इंटरव्यूज़ हैं जो मुलाकातें हुई हमारी। इसका एक बहुत बड़ा मकसद ये भी है कि दोस्त जो दूर दूर से आते हैं उनकी मुलाकात होती है, और एक ज़िंदगी में जैसे वो कहते हैं, हमारे जर्मनी में कहते हैं कि टुफ का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, इसको इधर कहते हैं MOT, कि जैसे गाड़ी की 2 साल की MOT होगी हमारी, इंसान की भी जब दोस्तों से मिलता है ना पुराना, तो उसकी भी वो ऐसे ही होता है कि जैसे वो नई दोस्त रिन्यूअल होगी। बाकी आप अपने कोई बताना चाहें, मैंने ज़्यादा वक्त ले लिया, कुछ बयान करें। आपको इज्तिमा का जो माहौल है, आपने अमेरिका के किए हैं, जर्मनी का मुझे नहीं पता कि आपने किया कि नहीं, और यहाँ तो आप करते हो, क्या है आपका ख्याल ये जो इंतज़ामात हैं इसके मतलब जो आपकी मुलाकात? बहुत अच्छा इंतज़ाम है, और हमेशा ही कनाडा का जो है इंतज़ाम बहुत अच्छा होता है। हालांकि हाज़िरी जो है अमेरिका से मैं जब कंपेयर करता हूँ तो हाज़िरी अमेरिका के जलसों से, इज्तिमाओं से यहाँ पे कहीं ज़्यादा होती है। इसके बावजूद बड़ा अच्छा इंतज़ाम है। अब देखें कि कोरोना की फ़िक्र है सारे लोगों को, तो इस वजह से आउटडोर इंतज़ाम किया है, तो ताकि ओपन एयर में हो, और उसके बावजूद एयर कंडीशनिंग आउटडोर में भी इंतज़ाम किया। बिल्कुल सही बात है। तो और लोग जो हैं देयर मिसिंग, राइट? जो वही आपने बताया, एक तो रिलीजियस रिन्यूअल तो है, फेथ रिन्यूअल तो है, लेकिन उसके साथ साथ सोशल गेट टुगेदर जो है उसका भी खासा इंतज़ाम है। तो वो दूर दूर से लोग, जर्मनी से हुई आपने बताया, आए हैं, अमेरिका से आए, तो यहाँ पे मुलाकात हो रही है, तो वो लोग मिस कर रहे थे। तो 2-3 साल के बाद जाके दोबारा लोगों को मौका मिला है, तो वो हर एक की आंखों में नज़र आता है प्यार, इश्तियाक और सही बात है, भाईचारा। तो ये जो हमारे जो जमाती प्रोग्राम होते हैं ना, जलसा, इज्तिमा, ये बेसिकली सिर्फ इसके साथ ये नहीं है कि मुलाकातें, इसमें एक रूहानी तौर भी इंसान तरक्की करता है। उसकी वजह ये है कि नमाजें और वो जो माहौल इकट्ठा बनता है ना, उसके साथ इंसान की, जिसके अंदर वो बहरहाल तड़प होनी चाहिए, उसके अंदर वो एक करंट अभी जिंदा होना चाहिए, जिससे आपको ये महसूस होता है कि इंसान ने
دوبارہ اس طرف غور کرنا ہے, جو سستیاں ہو جاتی ہیں سال کے اندر. تو باقی اس وقت ہم ضیافت کے ٹینٹ کے باہر کھڑے ہیں, پیچھے ہمارے اچھا ہمیں نظر آیا, ہم نے کہا چلیں اس کو چوائس کرتے ہیں. باقی دوستوں کے لیے جو آپ کی کوئی ٹیچرز کی کوئی یادیں ہوں آپ کے پاس, جو آپ کے پروفیسرز رہے ہیں کہ یہ کالج میں یا استاد, اگر ان کے کوئی آپ نام یا کوئی میسج دینا چاہیں تو چلیں, وہ بھی ہمارا نہیں, سارے اساتذہ جو ہیں قابل احترام اور بڑی ہر ایک کے ساتھ یادیں وابستہ ہیں. وہ تو لمبا ایک ذکر ہے اگر بندہ شروع کرے. صحیح بات. تو کسی وقت اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو وہی یونین کے الیکشن جو تھے 89 کے, اس کے سارے واقعات, تو خالی احمدی نہیں بلکہ غیر احمدی پروفیسر تھے ہمارے, ایک راؤ صاحب جنہوں نے بڑا کرٹیکل رول تھا ان کا, کیونکہ وہ ہماری جو تھی جب یونین کے الیکشن ہوئے تو رول یہ تھا کہ حاضریاں پوری ہونی چاہیے. اچھا اچھا. تو وہ ہمارے 4th ایئر میں سے کسی کی حاضریاں پوری نہیں تھی. اچھا. تو وہ راؤ صاحب انہوں نے پھر اناؤنس کیا کہ 4th ایئر میں سے کوئی جنرل سیکرٹری کی آفس کے لیے کوئی بھی نہیں ہو رہا سلیکٹ, کیوں کسی کی حاضریاں پوری نہیں ہیں. اچھا. تو مجھے بھی انہوں نے کہا تھا جماعت والوں نے PSF جو بنائی تھی کہ تم اپنا نام پیش کر دو, تمہاری حاضری پوری ہوں گی. اچھا. تو وہ راؤ صاحب میرے پاس سے آئے, مجھے آ کے کہتے ہیں افضل میری بات سنو آہستہ سے میرے کان میں, تو کہتے ہیں کہ تمہاری حاضری ایک پوری نہیں ہے. اچھا. اور وہ میں نے پتہ کیا کس دن کا, اور وہ اس دن کا ہے کہ جب تم میرے ساتھ ڈیبیٹ کی تیاری کر رہے تھے. اچھا اچھا. تو اگر تم ان کو کہو گے کہ میں ڈیبیٹ کی تیاری کے لیے گیا تھا اور اس لیے نہیں تھا, لیکن کسی کو یہ نہ پتہ چلے کہ میں نے تمہیں بتایا کہ وہ دن تھا ایسے. اچھا. یار دیکھو ذرا, وہ غیر احمدی پروفیسر ہیں, اور اس کو اتنا متعصبانہ ماحول بن گیا تھا, ساری کی سارے نے مل کے ختم ہند کو اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنا لی تھی. کوئی وہاں پہ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن نہیں تھی, کوئی کون سے ایئر کی یہ بات؟ 1989 کی بات. 1989 ایک ہی سال جس میں اور آپ کالج گئے ہیں جب یونین بنی, اس کے علاوہ یونین کی اجازت نہیں تھی. بالکل. تو بے نظیر آئی ہے. اچھا اچھا. تو اس کا الیکشن ہوا تو اس نے کہا کہ یونین کی اجازت دی ہے. اچھا. اور اس وقت اکیڈمک ایئر تقریباً ختم ہو رہا تھا, باقی صوبوں نے نہیں کروایا الیکشن, صرف پنجاب نے فوراً نہیں کروا دیا الیکشن. اچھا. نواز شریف صاحب اس پنجاب میں اس نے الیکشن کروایا, تو اس الیکشن کے اندر یہ ہوا ہے. تو اس نے لیکن شرطیں یہ لگائی تھی تاکہ زیادہ مقابلے نہ ہوں. ہر سال میں سے صرف ایک بندہ, اور وہ بندہ 4th ایئر کا جنرل سیکرٹری, 5th ایئر کا جو ہے وائس پریزیڈنٹ, اور 6th ایئر کا MSc کا جو تھا وہ پریزیڈنٹ. تو ہر کلاس میں سے کسی کلاس میں کبھی فیل نہ ہوا ہو, اور کوئی اس نے حاضریاں اس کی پوری ہوں 100% حاضری. اصل میں دیکھیں یہ احمدی غیر احمدی کا جو کنسیپٹ, بہت سارے لوگ پاکستان میں ابھی بھی ہیں پڑھے لکھے جن کو پتہ ہے کہ یہ کمیونٹی پاکستان کی سب سے زیادہ امن پسند کمیونٹی ہے اور سب سے زیادہ محب وطن ہے, کیونکہ ان کی تاریخ بھری پڑی ہے. لیکن جو نئی جنریشن ہے, ایک بچے کو اگر آپ جنگل میں پھینک دیں تو جنگلی بن کے بڑا ہوگا. پاکستان کا اب جنریشن نئی اکثریت وہ جنگلی بن چکی ہے, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ایک حدیث کے مطابق جو اس زمانے کے علماء آسمان کے نیچے بدترین مخلوق والی, میں ہمیشہ یہ کوٹ کرتا ہوں, اب ان کی زیر سایہ یہ جنریشن بڑی ہوئی ہے, تو ان کا کیا, ان کو پتہ ہی نہیں. اور جب کوئی بات سنتے ابھی جو حادثہ ہوا ہے, جو شہادت ہے ابھی ربوہ میں, مطلب یہ آپ اندازہ لگائیں ہمارا دیش بنانے والے ہم, اور یہاں کے وہ کیا کہہ رہا ہے, نعرے لگا رہا ہے جی. یہی واقعہ چند ماہ پہلے ہوا تھا. اگر اس شخص کو آج اس وقت لٹکا, آپ کو پتہ ہے وہ عید سے چند دن پہلے نوجوان اپنا جو بچوں کے ساتھ جا رہا تھا, اس کو باہر چھریاں ماری اور بچوں کے سامنے اس کو کاٹ کے, وہ آپ نے تصویریں بھی آپ کو پتہ ہے. اگر اس وقت وہ بھی یہی تھا, وہ ایک مدرسے سے پاس کیا لبیک یا رسول اللہ والا ان کا, اور اس نے ان کو کہا ٹیچر نے کہ اب آپ میدان میں جائیں, اور اس نے نکلتے ہی جاتے. اب اس کو اگر پکڑ کے یہ عبرت کا نشان بناتے, یہ نہیں ہوتا. واقعی لوگوں کی یہ خود حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ہمارے بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی. اور کوئی میسج اگر آپ دینا چاہیں تو پھر کسی کے لیے بڑا شکریہ آپ کا, بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے. یہ ملاقاتیں, یہ یادیں ہمیشہ یاد رہیں گی. انشاءاللہ کبھی آپ جرمنی تشریف لائیں تو آپ ہمارے ساتھ ہی سوئٹزرلینڈ ہے. ہم تو دوستوں کو کہتے ہیں آئیں کٹھے سوئٹزرلینڈ. میں نہیں, میں جرمنی فرینکفرٹ میں رہتا ہوں, بالکل فرینکفرٹ میں. وہاں سے 4 گھنٹے کی ڈرائیو پہ زیورخ ہے, اور پھر آگے جو باقی جگہ. ہاں آتے ہیں دوست, بعض ہمارے عزیز آئے ہیں تو پھر چکر ہم لگاتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. انشاءاللہ تعالی جناب.